डिसॉल्व आइन के मुताबिक की थी। मैं अपने समझता था कि हमारे मुल्क में हमारे सारे वकला, हमारे सारे जजेस आइन के साथ खड़े हो जाएंगे। 90 दिन में इलेक्शन होने थे। चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट अनाउंस करते हैं इलेक्शन 14 मई को। गवर्नमेंट आइन की परवाह नहीं करती। अब गवर्नमेंट कहती है कि जी अगर मिलिट्री कोर्ट्स अगर उसने खिलाफ फैसला किया सुप्रीम कोर्ट ने, तो हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले नहीं मानेंगे। तो रह क्या गया फिर? तो रह तो यही क्या कि डंडे से अब अपने सरों को कंट्रोल करना है। तो मुझे अभी भी है कि सिर्फ आज़ाद और गुलाम मुल्कों में देख लें कि यहां कोई नाम ही नहीं ले रहा वो बेचारे जो इस मुल्क के आम शहरी, उनको गोलियां मारी गई, नहते शहरियों को। और उधर देखें एक आदमी को पुलिस ने गोली मारी, और फ्रांस में देख ले आज़ाद कौमें क्या होती हैं। उसके बाद आ जाए जी और कौन से केसेस हैं। बीवी बुशरा बेगम के ऊपर केस डाल दिए। क्या है जी कि वो उसके गांव में, वो जो कभी गांव में गई भी नहीं है, उसके गांव में जी 20 साल के बाद एक जगह सड़क बन गई। एंटी करप्शन का केस उस पर कर दिया। मेरी छोटी बहन उस्मा, उसके ऊपर एंटी करप्शन मुझे बीच में डाल दिया कि जी मैं जब प्राइम मिनिस्टर था मैंने उसको बड़ी सस्ती कोई जमीन दिलवा दी है या लोगों से कब्जा करके। और ये इतने डफर्स हैं कि कहा कि जी 6 अरब की जमीन उसको दिलवा दी है। इनको इतना नहीं पता कि वो चेक से उसने पैसे दिए। पहले तो वो चेक्स के पैसे, जरा ये चेक नंबर देख लें कि उसने पहला चेक किस दिन दिया? 25 अप्रैल 2022 को। इमरान खान प्राइम मिनिस्टर नहीं था। इमरान खान 9 अप्रैल को प्राइम मिनिस्टर नहीं, खत्म हो गया था। तो 25 अप्रैल को एक चेक है, वो अब चेक की कॉपी है। और दूसरा चेक दिया है 2 जून को। और कितने के चेक हैं? 6 करोड़ रुपए के। तो उसने चेक के से पेमेंट की है। मेरे ऊपर करप्शन केस डाल दिया है कि मैंने जी वो उसको प्राइम मिनिस्टर होते हुए जोर लगा के उसको फेवर किया। फिर आ जाए जी अगला केस, ताकि आपको सारों को पता चल जाए हो क्या रहा है। अब 2 और केसेस हैं जिनके अंदर ये पूरी कोशिश करेंगे मुझे अंदर डालने की। वो नैब के केसेस हैं। एक है अल कादर का, जिसमें इन्होंने मुझे पकड़ा था, और दूसरा है तोशा खाना। अभी अल कादर का केस क्या है, जरा ये गौर से समझ लें फिर से, क्योंकि मैं चाहता हूं कि सारी कौम को समझ आ जाए। वो केस ये है कि एक कैबिनेट फैसला करती है, कैबिनेट के सामने एक फैसला आता है कि अगर एक मलिक रियाज फैमिली और एक इंग्लैंड के नेशनल एनसीए, नेशनल क्राइम एजेंसी, उनके बीच में एक फैसला होता है। वो कहते हैं, प्राइवेट उनके बीच में फैसला होता है, वो ये कहते हैं कि अगर आप, हमारी कैबिनेट के सामने आता है कि अगर आप इसको फैसले को कॉन्फिडेंशियल रखेंगे, सिर्फ कैबिनेट से, अदालत से नहीं, अगर कैबिनेट में कॉन्फिडेंशियल रखेंगे तो 190 मिलियन पाउंड पाकिस्तान में आ जाएगा सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में। और लेकिन अगर आप इसको कॉन्फिडेंशियल नहीं रखेंगे तो आपको इंग्लैंड के अंदर केस करना पड़ेगा, सिविल केस, जो 5-6 साल चल सकता है। और आपको साबित करना पड़ेगा, आपके ऊपर होगा कि आपने साबित करना है कि वो पैसा मनी लॉन्ड्रिंग का है। हमें वहां कैबिनेट के अंदर पहले भी बताया गया कि $100 मिलियन पाकिस्तान का बैरून मुल्क केसेस के अंदर बह गया है, हार चुके हम केस। $100 मिलियन हमारी बड़ा बुरा रिकॉर्ड है बाहर केसेस का, और वो भी 5-6 साल लगने थे, जबकि अब वो पैसा सीधा अब आ जाना था और पाकिस्तान में 190 मिलियन पाउंड आ जाना था। कैबिनेट फैसला कर लेती है। बाद में कहते हैं कि जी वो तो किसी और मद में जाना चाहिए था, वो जाना चाहिए था गवर्नमेंट को, सुप्रीम कोर्ट को नहीं जाना चाहिए था। भैया कैबिनेट आज जाके सुप्रीम कोर्ट को कहे कि जी वो पैसा दूसरी तरफ ट्रांसफर करें और हम साबित कर देंगे कि ये पैसा मनी लॉन्ड्रिंग से, तो आज भी कर सकते। क्या चीज रोक रही है उनको? पैसा तो पाकिस्तान आ गया है। और कह ये रहे हैं कि उससे 7 महीने पहले जो कि अल कादर यूनिवर्सिटी, जो चैरिटेबल ट्रस्ट है, उधर चल रहे हैं, उधर मुफ्त तालीम उस तबके को दी जा रही है जो बच्चे कभी यूनिवर्सिटी तालीम नहीं ले सकते, मुफ्त तालीम उनको मिल रही है वहां। ये कह रहे हैं कि मैंने अल कादर की वजह से कोई फेवर करवा दिया। यहां सारी कैबिनेट का फैसला,
وہ سب نے یونینمس فیصلہ، وہاں لا منسٹر بیٹھے ہیں، وہاں کیبنٹ سیکرٹری بیٹھا ہے، وہاں ادھر فائنانس منسٹر بیٹھے ہیں، وہ سب نے فیصلہ کیا. لیکن عمران خان نے اس لیے کیا کیونکہ اس کو القادر میں عمران خان کو کیا فائدہ ہے؟ مجھے یہ بتائیں کہ وہ القادر کے ٹرسٹ میں لکھا ہوا ہے کہ 1 روپیہ نہیں مل سکتا ٹرسٹیز کو، جس میں عمران خان اور بشرا بیگم ہیں. جس طرح نمل یونیورسٹی کے ہمیں کوئی پیسہ نہیں مل سکتا، جس طرح شوکت خان ہمیں نہیں مل سکتا. یہ چیریٹیبل ٹرسٹ ہے. کہہ رہے ہیں کہ میں نے اس کی وجہ سے اس کو فیور کر دیا. بھئی آپ اگر فیور کر دیا، آپ آج جا کے سپریم کورٹ میں ریٹ کر دیں کہ یہ پیسہ ادھر ٹرانسفر کر دیں. پیسہ تو پاکستان آ گیا. ایک یہ القادر ہے. دوسرا ہے جناب توشہ خانہ. توشہ خانہ کیا ہے؟ ذرا غور سے سن لیں. 70 سال سے قانون یہ ہے کہ جب گفٹس ملتی ہیں پرائم منسٹر کو، پریزیڈنٹ کو، آرمی چیف کو، منسٹرز کو، جن کو بھی جب گفٹس ملتی ہیں تو وہ کیا ہوتا ہے، وہ سیدھا توشہ خانہ میں جاتی ہے. توشہ خانہ کے اندر اس کی ویلیو نکالی جاتی ہے. ویلیو کیسے نکالی جاتی ہے؟ وہ ایف بی آر سے علیحدہ ویلیو لیتے ہیں، اور پھر ایک اپریزر ہوتا ہے جو انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے، اس سے علیحدہ ویلیو لیتے ہیں. وہ جو ویلیو زیادہ ہوتی ہے وہ آ کے بتاتے ہیں کہ جی آپ نے بتائیں یہ اس کی ویلیو ہے. ان کے زمانے میں 20% دے کے آپ خرید سکتے ہیں اگر آپ رکھنا چاہیں. ہم نے اس کو 20 سے 50% کر دیا کہ آپ 50% دیں، وہ گورنمنٹ کو چلی جاتی ہے اگر آپ رکھنا چاہیں. یہ ہے قانون. میں نے اسی قانون کے مطابق کئی گفٹس لی، کئی میں نے نہیں لی. مجھے یہ بتائیں کہ اس میں نے غلط کام کیا کیا ہے؟ سارا ریکارڈ وہاں پڑا ہوا ہے. جو میں نے گفٹس لی، جو بھی میں نے فیصلہ کیا میں نے بیچ دی ہیں، اس کے اوپر کیپٹل گینز ٹیکس وہ سارا ایف بی آر میں نے ڈکلیئر کیا ہوا ہے. سارا کچھ میرا ڈکلیئرڈ ہے. اس میں نے غلط کام کیا کیا؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ اس کی غلط ویلیو دکھا دی. بھئی غلط ویلیو دکھا دی تو ان سے پوچھے جو ویلیو نکال رہے ہیں. میرا تو کام نہیں ہے ویلیو، میں تو نہیں جا کے بیچ رہا، میں تو نہیں اسیس کر رہا. مجھے تو جو ایم ایس جو ہوتا ہے ملٹری سیکٹری آپ کا، وہ آپ کو آگے بتاتا ہے کہ جی یہ اپریز ہو کہ یہ آئی ہے اس کے ویلیو، آپ فیصلہ کر لیں آپ نے لینی ہے نہیں. یہ ہوتا ہے اور یہ پہلے سے چلتا آ رہا ہے. بھئی کون کس نے اس کا ویلیو رکھنا ہے وہ جا کے ان لوگوں سے پوچھے، وہ میرا اس پہ کیا تعلق ہے. یہ ہے توشہ خانہ کا کیس جس پہ کوشش کر رہے ہیں کہ اندر. اچھا، اور کیس کے اندر یہ بھی ذرا سن لیں. ایک توشہ خانہ کا کیس ہے، اس کے اوپر نیب بھی بلا رہی ہے، اس کے اوپر الیکشن کمیشن بھی اس کو اٹھایا ہوا ہے، اور ایف آئی آر بھی کاٹی ہوئی ہے اس کے اوپر. یہ کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ ایک ایشو کے اوپر 3 مختلف جگہ کیسز چل رہے ہوں. تو صرف اور صرف میں اس طرح بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو مذاق ہو رہا ہے میرے ساتھ، اب تک 170 کیس ہو چکے ہیں اور بڑھتے جا رہے ہیں ہر تیسرے دن. لیکن میں جو آخر میں کہنا چاہتا ہوں اپنی قوم سے، دیکھیں جس طرح اب ہم جا رہے ہیں نا، یہاں حکومت نہ کسی آئین کی پرواہ کر رہی ہے، کوئی آئین کی فکر نہیں ان کو. اداروں کو انہوں نے تباہ کر دیا ہے، کیونکہ اداروں کا 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ کسی نہ کسی طرح تحریک انصاف کو ختم کیا جائے. کیوں ختم کیا جائے؟ کیونکہ ان کو ڈر لگا ہوا ہے کہ جب الیکشن ہوں گے تو تحریک انصاف جیت جائے گی، اور یہ وہ لوگ جو سمجھتے ہیں ہم نے عمران خان کو ہٹایا، اب اس کو ہم نے واپس نہیں آنے دینا. یہ سارا ملک تباہی کی طرف صرف ایک 1 پوائنٹ ایجنڈا پہ جا رہا ہے. اب میں اپنی قوم کو کیا کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ کیا ہم نے اب اس خوف کی زنجیروں کے اندر اپنے آپ کو غلام رکھنا ہے. میں نے آپ کو بتا دیا کہ آزاد قوموں کے اندر ایسی چیزیں نہیں ہوتی. کوئی کسی کی جرت نہیں ہوتی آئین کے خلاف جانے کی، کسی کی جرت عدالت کے فیصلوں کے خلاف جانے کی نہیں ہوتی. کوئی کسی کو اس طرح اغوا نہیں کر سکتا جس طرح مجھے اٹھا رہے تھے، جس طرح عمران ریاض کو غائب کر دیا. اب عمران ریاض کا کیا کام تھا مجھے بتائیں، اس کا کیا تعلق ہے جو 9 مئی کو ہوا ہے؟ اس کو کیوں ابھی تک غائب کیا ہوا ہے؟ یہ صرف اور صرف ظلم کر رہے ہیں، ڈرا رہے ہیں، دھمکا رہے ہیں لوگوں کو غلام بنانے کے لیے کہ ہم یہ خوف کے